अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। 20 तारीख, 20 मार्च और 19 रमज़ानुल मुबारक भी 19-20 ਦਾ ਜਿੱਥੇ 19-20 ਦਾ ਫਰਕ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਚਾਹ ਗੁਜ਼ਰਾਨ ਕਰੀਂਦੀ ਏ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਰਾਇਕੀ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਜਿੱਥੇ 19-20 ਦਾ ਫਰਕ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਥੇ 20-40 ਦਾ ਫਰਕ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ नहीं होता। ठीक है ना जी। अच्छा जी, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। कल जड़ा जज कह रहे सी ना कि मेरी अदालत की बुनियादों में बम रख दें और उड़ा दें और मेरे आने का फिर क्या फ़ायदा। अज ठंडा ठार होया पे उसनों मीडिया नहीं ठंडा करता है, असी सारा ने मिल के ना उन्होंने ठंडा करता है कि तुम क्या कह रहे हो, ये तुम्हारी डोमेन नहीं है, ये तुम कह नहीं सकते, जो तुम कह रहे हो ना वो तुम कह नहीं सकते। तो मेरा तो ख्याल था कि इमरान जज अगर कोई गैरत होती तो आज वो ना आता। इतनी बड़ी बात उसने की है, उसके बयान ने थड़थली मचा दी है हर जगह। हर वकील उसके ऊपर बोल रहा है, हर जज बोल रहा है। मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस जो या अफरीदी साहब है ना, उसको इसका नोटिस लेना चाहिए और इसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। ये सियासी भड़क तो सियासतदान भी नहीं मारता जैसी उसने मारी है कि अदालत को बम से उड़ा दो। कभी किसी ने कहा है? नहीं ना। तो आज जनाब अली कह रहे हैं कि मेरा मतलब ये नहीं था, मैं लोगों को परेशान नहीं करना चाहता और ये है वो, इस तरह की बातें वो कर रहा था। तो आज सरकार बड़े ठंडे होए पे ने, ठंडे हैं। घर जाके बीवी ने भी डांट डपट पिलाई होनी है कि तू की चबलियाँ मारता रहना है अदालत विच। ठीक है ना। तो बेटों बच्चों ने भी कहा होगा कि अबू तू की कर आए हैं, आज की बयान दे आए हैं तू। रिश्तेदारों ने फ़ोन किए होंगे, मामे चाचे ने, और की बकवास कर रहे हैं, यही कहा होगा ना, क्योंकि ये कोई अच्छी बात तो नहीं है। ठीक है। अच्छा जी, आगे आए जनाब अली, आगे आए। चलो जी, बकवास वाला बीच में से जो है ना वो डिलीट कर दें, आप कर दें, उसके लिए सॉरी है। बाकी उन्होंने ये अच्छा नहीं कहा होगा। अच्छा जी, आज एक बड़ी अच्छी खबर आने वाली है बरतानिया से, अच्छी खबर आने वाली है। और आप देखें न्याजी ने इदारों को कैसे नुकसान पहुंचाया। 5 साल के बाद आज एयर सेफ्टी बरतानिया वालों की मीटिंग हो रही है, जिसमें वो तय करेंगे कि 5 साल से जो हमने डायरेक्ट PIA के ऊपर पाबंदी लगाई हुई थी, आज वो उठानी है या नहीं उठानी। तो 90-95% उम्मीद है कि आज वो पाबंदी उठा देंगे। और 5 साल से ये पाबंदी लगी हुई है। और वो गंदे वजीर का बयान दिखा रहे थे जिसने कहा था कि हमारी जाली डिग्रियां हैं, उसको तो कम से कम आप पकड़ के करारवा की सजा देते। शहबाज साहब, उन्होंने तो कौम का नुकसान किया हुआ है, उसकी तो सजा बनती है। वो कोई हमारा मुजरम तो नहीं है ना, वो कौम का मुजरम है, कौम का मुजरम है ना, इनकी सजा बनती है। तो 5 साल से हम वो कर रहे हैं। और अनकरीब बरतानिया में 18 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी वहाँ रहते हैं। उनके लिए ये खुशखबरी है कि डायरेक्ट फ़्लाइट लाहौर से मैनचेस्टर, लाहौर से बर्मिंघम, लाहौर से बरतानिया जाएगी और वो सस्ती भी होगी और आप 6 घंटे में वहाँ पहुँच भी जाएंगे। कितनी है, वरना हम 18 घंटे में पहुँचते हैं। नखरे तुर्की जाओ, उधर जी 6 घंटे एयरपोर्ट पे इंतज़ार करो, दुबई जाओ उधर 8 घंटे इंतज़ार करो, बहुत मसला होता है। तो ये सस्ती भी और डायरेक्ट फ़्लाइट भी होगी जो 6 घंटे में पहुंचेगी और आधी कीमत होगी इसकी। जो हम कीमत अदा करते हैं ना, उससे आधी। ज़ाहिर है हम पहले कहीं और जाते हैं ना, यहाँ लाहौर से बरतानिया जाना तो पहले हम तुर्की जाएंगे, उसका अलहदा, फिर तुर्की से हम उतर जाएंगे। तो ये लंबा चौड़ा मसला हो जाता है। आगे आए जी, सऊदी अरब के साथ बहुत बड़े बड़े मुआहदे हो रहे हैं, उसकी खबरें आ रही हैं। बहुत बड़े बड़े मुआहदे हो रहे हैं सऊदीया के साथ। और ये हमारी खुशकिस्मती कह लें या जो भी कह लें, बहरहाल कारोबारी मुआहदे होने चाहिए। उधार मांगने वाली पॉलिसी ख़त्म करो। मैं इधर उधार मांगना शुरू कर दूं सूद पे और इधर उधर, तो सारी दुनिया में सूद पे ही चलता है।
کوئی وہاں اللہ واسطے تو نہیں نا کوئی دیتا، وہاں تو سود کے واسطے قرضے ملتے ہیں، اور یورپ امریکہ سے تو ملتے ہی ادھر سے ہیں۔ تو میں نے یہ پہلے بھی کہا تھا کہ چین، دبئی، سعودیہ سے آپ بے شک لے لیں، لیکن امریکہ، برطانیہ اور ان سے آپ اوائڈ کریں، قرضہ اوائڈ کریں۔ تو وہ بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں، آج وہ میں دیکھ رہا تھا صبح، مریم نواز صاحبہ بھی وہاں بیٹھی ہیں، اور وہ سارے، کیونکہ ان کے زیادہ پروجیکٹ پنجاب میں لگ رہے ہیں، اس لیے مریم نواز کا وہاں جانا ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ افغانستان کا مسئلہ ہے۔ افغان بھائیوں سے ہم بڑے پیار محبت کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اب وہ 10 دن رہ گئے ہیں، انہوں نے اپنے گھر جانا ہے، افغانستان جا کے عید منائیں اور خوشی سے جائیں۔ کل ایک بندہ کہہ رہا تھا دیکھیں جی ہمارا ادھر 300 کا ڈالر چل رہا ہے نا، ادھر 72 روپے کا ہے، تو جائیں، کریں، وہاں پہ کام کریں، آپ کو وہ آرام سے سارا کچھ سمجھایا جا رہا ہے، عدالتیں بھی کہہ رہی ہیں، آپ بھی کہہ رہے ہیں، سب کہہ رہے ہیں کہ جناب آرام سے یہ اپنے گھر جائیں۔ ٹھیک ہے نا جی۔ ہمارا قانون نہیں ہے کہ کوئی پاکستانی لڑکی سے شادی کرے گا تو اس کو پاکستانی شہریت مل جائے گی، یا ہمارا یہ قانون، کل ایک وہ افغانی کہہ رہا تھا جی کہ میرا بھائی جرمنی گیا ہے، وہ 5 سال رہا ہے، اس کو وہاں شہریت مل گئی ہے، تو ہم ادھر 10 سال سے رہ رہے ہیں، ہم کو کیوں نہیں ملے گی؟ بھئی ہمارا قانون ہی نہیں ہے، جیسے سعودی عرب کا نہیں ہے قانون، ادھر ہی پیدا ہوں، جو مرضی کریں، آپ کو شریعت نہیں ملتی۔ دبئی میں پیدا ہوں، 50 سال سے رہ رہے ہوں، وہاں شریعت اس بنیاد پہ نہیں ملتی، وہاں آپ شادی کر لیں، نہیں ملتی، نہیں نہ ملتی۔ ہاں ایک قانون نکلا ہے، اس کا فائدہ اٹھانا ہے تو پھر اٹھاؤ، 50 لاکھ روپیہ جمع کراؤ، حکومت خزانہ شہریت لو۔ اس کی 2 شرائط ہیں کہ 5 سال سے آپ ادھر رہ رہے ہوں اور 50 لاکھ روپیہ دیں، تو پھر آپ کو یہ فنانس کی بنیاد پہ سٹیزن شپ مل جائے گی۔ ٹھیک ہے، تو یہ اگر آپ کر سکتے ہیں تو کریں، اور آپ کر سکتے ہیں، ہمیں پتہ ہے، لیکن پھر بھی ہم آپ کو کہیں گے کہ اپنے ملک میں جائیں، اپنے ملک میں جائیں، ایسٹ اور ویسٹ، ہوم از دی بیسٹ۔ وہ کہتے جو سکھ چھجو دے چبارے، نہ بلخ نہ بخارے۔ اپنے گھر جائیں اور خوشی سے جائیں، کوئی لڑائیاں جھگڑے نہ کریں، ہم پکڑ دھکڑ بھی نہیں کرنا چاہتے، گاڑیاں تیار کھڑی ہیں ویسے بارڈر پہ، اور بارڈر کو بھی مکمل سیل کر دیا گیا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں سے جو افغان حکومت ہے نا، طالبان حکومت اسے کہہ لیں، وہ دہشت گرد طالبانوں کو مکمل کنٹرول نہیں کر پا رہی، جس کی وجہ سے ہمیں مسئلے پیدا ہوئے پڑے۔ تو اب یہ کیا گیا ہے کہ ہم اندر گھس کے بھی ماریں گے، ہم ان طالبان کو نہیں چھوڑیں گے۔ افغانیوں کے ساتھ ہماری جنگ نہیں ہے، وہ ہمارے بھائی ہیں، ہم تو ان سے بڑی محبت کا اظہار کرتے ہیں، تو سر جی 20 سال سے ان کو کھلا رہے ہیں۔ پہلے رشیا آیا تو 8-10 لاکھ آ گئے، انہوں نے کہا جی سانو پناہ دو، ہم نے پناہ دے دی، ایران نے بھی دے دی، اب ایران نے بھی ان کو زیرو کر دیے، مکمل وہاں سے نکال دیے، اور اس کے علاوہ پاکستان نے بھی دیا ہے، پھر امریکہ آیا تو پھر پاکستان میں وہ آئے کہ جناب ہمیں بچاؤ، ہم نے بچایا، لیکن اب واپس جاؤ نا جی، اب واپس جاؤ۔ ٹھیک ہے نا، یہ صورتحال ہے جی۔ تو اس کے علاوہ جناب علی، ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں، وہ دیکھیں نا، وہ اتنی اہم میٹنگ میں وہ شامل نہیں ہوئے جو سلامتی کونسل کی میٹنگ ہوئی تھی، ان کا ہونا تو بہت ضروری تھا، بلکہ سب سے ضروری تھا۔ تو اب کہا جا رہا ہے کہ جو ان کی ذہنی طور پہ چھٹی کرا دی گئی ہے، اور وہ اب جو ہے وہ شاید دوبارہ اپنے عہدے پہ ایکٹیو نہ ہوں۔ کل انہوں نے بیان دیا تھا کہ عمران کے جلسے روکنے کے لیے میں نے 1 ارب 35 کروڑ روپیہ خرچہ کیے، جلسہ رکوانے کے لیے، کرانے کے لیے نہیں، رکوانے کے لیے 1 ارب 35 کروڑ روپیہ۔ وہ سر جی پاکستان کا پیسہ ایسے ضائع ہوتا ہے؟ آپ ذرا سوچیں تو صحیح، ایک فتنے نے کہہ دیا کہ ہم یہ کریں گے، وہ اب پھر وہ کہہ رہے ہیں جی 22 تاریخ کو ہم جلسے کی اجازت دو۔ سر یہ آرام سے نہیں آئے گا، ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ فتنہ جو ہے ایسے باز نہیں آئے گا۔ ان کا یہ گانا ہے، یہ کہتے ہیں ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، یہ کہتے ہیں، ان کو باز رکھنا ہے نا
तो फिर आपको हमने बता दिया है कि पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगाएं, टीवी के ऊपर भी पाबंदी लगाएं, पार्टी के ऊपर भी पाबंदी लगाएं, सारे मसले ठीक हो जाएंगे। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का जो दोस्तों हमारा केस है वो कौमी असम्बली के कायमा कमेटी और सारी चीज़ों से मंजूर हो गया है और अब इंशाअल्लाह ताला ये सेनेट में मंजूर होगा और उसके बाद ईद के बाद मेरे ख्याल है इसकी खुशखबरी आएगी। हम सारे दोस्तों को बता रहे हैं जो इसमें शामिल नहीं हुए वो लाजमी शामिल हो जाएंगे, वरना उनको जो है ना वो अफसोस होगा कि यार हम इसमें शामिल क्यों नहीं हुए। ठीक है, तो उसके लिए रब्ते के लिए 030047255752 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।